रसूल बख्श रईस साहब 75 सालों से, जैसा कि अभी मज़हर अब्बास साहब ने कहा कि पॉलिटिकल ग्रोथ नहीं हुई, पॉलिटिकल ग्रोथ के लिए और कितना वक्त दरकार होना चाहिए? देखिए ये हुई भी है और नहीं भी हुई कि पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जिसे कहते हैं पॉलिटिकल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये इंटीग्रेटेड एक दूसरे को रीइंफोर्स करते हैं। पॉलिटिकल डेवलपमेंट की जब हम बात करेंगे तो उसमें इदारे किस हद तक मजबूत हैं, नुमाइंदगी किस हद तक शफाफ और आज़ादाना है, हुकूमत किस हद तक एहतसाब अपना करती है, या एहतसाब के इदारे जिसमें अदलिया है, कानून है, आइन की हुक्मरानी है, किस हद तक वो मजबूत हैं। हमारी बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ मज़हर से कि देखें, जो पहले 7 साल हैं हमारी आज़ादी के, वो जुड़े हुए हैं जो उससे पहले, क्योंकि 80 साल की या 100 साल की हमारी तारीख़ है शिनाख्त की, जिद्दोजहद की, वो और उसकी वहाँ के लीडरशिप भी उसकी अक्स है। लीडरशिप की हम बात कर रहे थे, हुक्मरान तबकात की, वो पैदावार हैं आपके जो मरूज़ी हालात होते हैं। अगर मरूज़ी हालात जमहूरी अंदाज में पैदा हों कि जमहूर ही, अवाम ही वो सियासत को, समाज को और अपनी जो मुआशी ज़रूरियात हैं उसके पेश नज़र फैसला साजी में कोई किरदार अदा करें, तो एक फितरी लीडरशिप पैदा होती है। वरना जिस तरह अपनी किताब में अस्करी साहब कहते हैं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, तो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग शुरू हुई जस्टिस मुनीर के फ़ैसले से। उसको भी हमने काफ़ी हद तक उसके असरात को भी ज़ायल किया, लेकिन जब 1956 का आइन बना और उसके बाद इंतखाबात की बारी आई तो 1959 में मार्शल लॉ लग गया। उसके बाद से आज तक हम जमहूरियत और आइन और कानून की हुक्मरानी की राह पर फिर नहीं आ सके। उसमें हर नौ के यहाँ पे हुक्मरान इसमें शामिल हैं। तो लोग आम तौर पर अवाम की बात करते हैं कि देखिए हमारे अवाम में सच्चाई नहीं, अवाम ऐसे हैं। अवाम देखिए, दुनिया की तारीख़ उठा के देख लें, मुआशरा हुक्मरान तबकात बनाते हैं। उनकी नज़रियात, उनका मिजाज, उनकी इंटेग्रिटी, उनकी ऑनेस्टी, उनके अंदाज ज़िंदगी के, उनमें अगर धोखाधही, फरेबकारी और जिसकी और उनका तर्ज़ हुक्मरानी भी, रसूल बख्श रईस साहब, जब आज की हुकूमत कल की अपोजिशन का एहतसाब करने लग जाएगी, फिर वो अपोजिशन जब हुकूमत में आएगी और वो उस अपोजिशन का एहतसाब करेगी, आप एक दूसरे के एहतसाब के लिए इक़्तिदार में तो नहीं आते, आवाम को तो भूल जाते हैं, एक दूसरे की किरदार कुशी और लेग पुलिंग में मसरूफ़ हो जाते हैं। तो इसमें सियासतदान किस हद तक ज़िम्मेदार हैं? देखिए, ये जो आपने बात की है, कभी ऐसा पाकिस्तान में हुआ नहीं है। ततहीर आपकी सियासत में या आगे बढ़ने की उस वक्त होती है जब इंतखाबात शफाफ हों, और उन शफाफ इंतखाबात के नतीजे के तौर पर एक नई हुकूमत है, 5 साल वो रहे, और एहतसाब हुकूमत नहीं करती, एहतसाब कानून करता है, और वो इदारे करते हैं जिनका सियासत से और हुकूमत से ताल्लुक़ इस हद तक होता है कि हुकूमत ने आइन के मुताबिक उनको तरतीब दिया है कि अगर हुकूमत ही, मैं मिसाल देता हूँ कि नैब को चलाए, FIA को चलाए, अदालतों को चलाए, तो फिर एहतसाब नहीं रहता। एहतसाब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन बन जाता है। हमने ये किया है तारीख़ में कि हमेशा से जो टोला, ये सियासत को छोड़ दें, सियासी जमातों को छोड़ दें, ये टोले या गिरोह हैं और वो या सिंडिकेट हैं, वो जो बने हुए हैं, वो जब इक़्तिदार में आते हैं तो अपने जो कुछ कर रहे होते हैं उनको छुपाने के लिए वो हिज़्ब इख्तिलाफ के ऊपर डालने की कोशिश करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ख़ुसूसी तौर पे 1985 के बाद, उससे पहले यहाँ पे करप्शन उस तरह से नहीं थी जिस तरह से आज आप देखते हैं। 1985 में जब जनोजू साहब की हुकूमत ने MNAs को फंड्स देने शुरू किए कि ये तरक्याती काम करेंगे, आज तक देख लें, जो भी सियासी लोग यहाँ पाकिस्तान में पैदा हुए हैं
وہ لوٹ خسوٹ کی پیداوار ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اس میں مصروف رہے ہیں. اس میں یہ تخصیص نہ کریں کہ یہ حکومت میں ہے، یہ حزب اختلاف میں ہے. اس میں سب لوگ شامل ہیں، اور انہوں نے آ کے ہر ایک نے یا تو احتساب کے اداروں کو استعمال کیا ہے اپنے مخالفین کے خلاف، یا انہوں نے عصر نو اس طرح سے ترتیب دیا ہے کہ اپنے سارے گناہ معاف کر. میں آخر میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، پھر آپ کو کہنے کی بات یہ ہے کہ عوام پر، آپ پر، میرے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں. ذمہ داری ہے آج اگر پاکستان میں اگر کچھ ہم نے ایک اپنے انداز میں کچھ ایک احتساب کرنا ہے، خود احتسابی کرنی ہے، تو وہ ہمارے پاس تو حق ہی نہیں ہے نا، کیونکہ حکومت ہماری نمائندہ نہیں ہے. میں یقین سے کہتا ہوں یہ لوگ پاکستان کے عوام کے نمائندے نہیں ہیں، اپنے ہیں یا کسی اور کے ہیں. تو اگر جب ہم وہ نہیں کر سکتے تو پھر ہم ان کی طرف دیکھیں گے نا کہ وہ کس حد تک اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن تاریخ کا جبر بھی یہ ہے کہ اگر عوام ان کو اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہراتا تو اپنے آپ کو کبھی اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرائیں. رسول بخش رئیس صاحب، لیکن ایک امید پیدا ہوئی ہے، افغانستان کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا ہے، ہم نے اپنا نمائندہ بھیجا ہے، تو کس حد تک مسائل کے حل کی توقع رکھی جائے؟ بالکل توقع رکھیں، اس لیے کہ یہ پاکستان کی بھی ضرورت ہے، افغانستان کی بھی ضرورت ہے کہ تجارت پاکستان کے حق میں نہیں ہے، افغانستان کے حق میں ہے. اور اس میں جو قبائل افغانستان کی سائڈ پہ رہتے ہیں یا ہماری سائڈ پہ رہتے ہیں، ان کے رشتے ہیں، ان کی برادری ہے، ایک قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں جو کراس بارڈر ٹریڈ ہوتا ہے وہ انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے. یہ بلینز آف ڈالرز کی ٹریڈ ہے دونوں ملکوں کے درمیان میں. ہم ایک دوسرے کی اپنے ہی مفاد میں ہم یہ تجارت کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم افغانستان پر ایک احسان کر رہے ہیں، وہ ہمارے اوپر احسان کر رہے ہیں. تو بات چیت لازمی طور پہ شروع رکھنی چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ افغانستان میں ایک ایسی حکومت ہے جس کو دنیا کی کوئی ریاست بھی تسلیم نہیں کرتی، اس کا ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کی جو اپنی نظریاتی ساخت ہے یا سیاسی ساخت ہے وہ ایسی ہے کہ دنیا ان کی پرواہ نہیں کرتی اور نہ وہ دنیا کی پرواہ کرتے ہیں. تو اس صورت میں پاکستان کے ساتھ مسائل کا الجھنا ایک فطری سی بات لگتی ہے کہ پیچیدگیاں پچھلے 50 سال 60 70 سال سے ہیں، بلکہ پاکستان بننے کے بعد سے ہی ہمارے ان کے ساتھ مسائل چلے آ رہے ہیں. لیکن مسائل کا مطلب کبھی یہ نہیں ہوتا کہ آپ بات چیت کے دروازے بند کریں، یا یہ کہ وہ اپنی سرزمین ٹی ٹی پی یا کسی اور آرگنائزیشن کے لیے اس کو استعمال ہونے دیں پاکستان کے خلاف. یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جس پر پاکستان کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتا. لیکن اس کے لیے تعلقات، تجارت، میں سمجھتا ہوں کہ تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ جو بھی تعلقات کی نوعیت ہو وہ جاری رہنی چاہیے. اس کے لیے مولانا کی خدمات حاصل کرنے کی ضرورت ہے یا کے پی گورنمنٹ بار بار اصرار کر رہی ہے، ان کو سننے کی ضرورت ہے؟ میرے خیال میں مولانا صاحب کے اوپر زیادہ بوجھ نہ ڈالیں، ان کے اوپر پہلے بہت ذمہ داریاں ہیں. یہ کام حکومت کا ہے، یہ صوبائی حکومت کا بھی نہیں ہے. حکومت کو اپنی آئینی قانونی ذمہ داریاں نہ کسی پرائیویٹ شخص کے سپرد کرنی چاہیے، نہ کسی تنظیم کے، نہ کسی پارٹی کے، نہ کسی صوبائی حکومت کے. خارجہ اور سلامتی پالیسی وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ تو کسی کی شرکت داری نہیں ہو سکتی، مشاورت ہو سکتی ہے، ان کی بات سنی جا سکتی ہے. لیکن حکومت اگر گنڈا پور صاحب کو یا مولانا صاحب کو یا کسی اور کو وہ ایک مصری بنا کے بھیجے کہ جائیں جی آپ بات کریں ہماری طرف سے، یہ ہوتا رہا ہے ماضی میں. لیکن سمجھتا ہوں کہ پہلی اور آخری ذمہ داری کیا کریں، حکومت کی ذمہ داری ہے اور اسی کو اس ذمہ داری کو پورا کرنا ہوگا.